अस्सलाम वालेकुम गाइस, वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल। कैसे हैं आप सब? आई होप सब लोग ठीक होंगे। आज मैं आप लोगों के साथ कुछ हेयर प्रोडक्ट्स, प्रोटीन ट्रीटमेंट्स, केराटिन ट्रीटमेंट की चीज़ें सेंड की हैं एंड कुछ मेकअप्स की चीज़ें आप लोगों के साथ शेयर की है। मेरा मकसद आज मैं अपनी वीडियो में, मेरा टाइटल आप लोग पढ़ चुके होंगे, मैं आप लोगों को आज मतलब मेकअप्स या हेयर्स जस्ट आप लोगों को दिखा रही हूँ। बाकी मैं आज आप लोगों को कुछ एक बंदी की स्टोरी आप लोगों के साथ शेयर करना चाहती हूँ। वो इतना रोती है, इतना, उनके जो बेबी है उसकी डेथ हो चुकी है और उस मासूम बच्चे का भी कोई कसूर नहीं था, लेकिन उस बच्चे को सब कुछ, उस माँ को सब कुछ सहना पड़ा। उस माँ के साथ तब भी कोई नहीं था जब उसका बच्चा बीमार था, ना उसका हस्बैंड, ना सास, ना ससुर, और ना अब कोई उसके साथ है जब उसका जो बेटा है वो, उसकी डेथ हो चुकी है। तो आप लोग जो है प्लीज़, मैंने अब डिस्क्रिप्शन में उसका लिंक दिया है, अब उसके चैनल पे विज़िट करें, उसको प्रमोट करवाएं ताकि वो अपनी बेटियों को अपनी बेटियों के पाल सके, उसका ख़र्चा उठा सके, उसको इतना काबिल बना सके अपनी बेटियों को कि वो खुद पे, वो किसी को उसको सहारा ना लेना पड़े। ये स्टोरी एक माँ और एक बेटे की है। एक माँ, इसकी दो बेटियाँ थी। तो तकरीबन पहली बेटी काफ़ी 3 साल की हो गई थी तो अल्लाह ताला ने दूसरी बेटी दी। तो उसके बाद जो है काफ़ी 2 साल गुजर गए तो सब ताने देते थे दुनिया वाले और उसके सास ससुर कि आपकी बेटियाँ हैं, बेटा नहीं है, बेटा नहीं है। लेकिन क्या बेटियाँ, कोई वैल्यू नहीं होती बेटियों की। बेटियाँ तो अपने नसीब लेके आती है ना। तो अल्लाह ताला ने वो भी सुन ली उसकी बात। वो रोज़ दुआ करती थी, अल्लाह ताला मुझे बेटे की नेमत से नवाज़ दे, अल्लाह ताला मुझे बेटे की नेमत से नवाज़ दे। अल्लाह ताला ने उसको बेटा भी दे दिया। लेकिन जब बेटा हुआ तो सास उसकी वहीं पे मौजूद थी, उसका हस्बैंड वहीं पे था। उस बेचारी का ऑपरेशन हुआ। ऑपरेशन हुआ जैसे ही वो बेहोश थी और जो उसका बेटा था उसको मतलब दूध की ज़रूरत थी, खुराक की ज़रूरत थी। तो दूध का डिब्बा लाया गया तो उसकी सास को अब बनाना नहीं आता था। ये सारा कसूर अब उस माँ का है या उस सास का है? तुम्हें बनाना नहीं आता तो तुम जो हो वो किसी और से बना लो। वो बेचारे को पानी और दूध को मिक्स किया और वो अच्छे से दूध पाउडर उसमें मिक्स भी नहीं हुआ और बच्चे को दे दिया। और पाउडर जैसे ही हलक में गया तो उसके नोज़ में चला गया, उसकी सांस बंद होने लग गई। तो डॉक्टर भागे, वो सारा कुछ किया। तो लेकिन जब माँ को होश आया तो उसने कहा मेरा बच्चा कहाँ है, कहाँ है मेरा बच्चा? तो वो नर्स ने बताया तो कि ऐसा ऐसा हुआ है, तो अब कुछ बेहतर है, अब रेस्ट करें। तो ऐसे ही जो है ना, वो जब बच्चा लाया गया तो कुछ बेहतर था, लेकिन कुछ दिनों बाद उस दूध का रिएक्शन था उस पे, बच्चे पे था, उसका मैदा वो ख़राब हो चुका था, जिगर, उसका लीवर। तो उस वजह से जो है ना वो आइज़ भी उसकी रेड रहती थी, येलो सी, वाइट सी रहती थी। तो उसने जो है, वो औरत ने अपने हस्बैंड को बताया कि बेटे की आइज़ पता नहीं क्यों वाइट रहती है और उसको फ़ीवर भी नहीं उतर रहा, इसको डॉक्टर के पास चेकअप के लिए ले जाते हैं। तो हस्बैंड ने ठीक है कहता ले जाएंगे। तो वो लेके गए तो डॉक्टर ने बताया कि इसको जो है वो जिगर का मसला है, लिवर का, तो वो कोई चीज़ हज़म नहीं कर रहा। इसके बाद इसकी वजह से इसको फ़ीवर भी नहीं उतरा और इसकी जो पेट में एक आंत है जो बंद पड़ी है, जिसके ज़रिए से खुराक हज़म होती है ना, वो आंत ही बंद है। तो इस वजह से वो जो है वो मसला बना पड़ा है, इसका ऑपरेट होगा। तो जब उन्होंने टाइम बताया तो वो लोग ऑपरेट के लिए ले गए। तो ऑपरेशन भी हो गया, सक्सेसफुल हो रहा। तो उसका जो है वो फिर भी सब कुछ ठीक रहा, लेकिन उसकी आइज़ जो है वो फिर भी वाइट, वो ठीक ही नहीं हो रही थी। तो फिर उन्होंने, वो एक माँ है, उसके दिल को मतलब अजीब सा ही फ़ील होता रहता है, मेरे बच्चे की पता नहीं क्यों आइज़ क्यों ऐसे वाइट रहती है, क्यों, ये कोई मसला है क्या, इतना सब कुछ हो गया फिर भी इसकी वाइट है। तो वो फिर डॉक्टर के पास गई, उसके हस्बैंड को बोला तो वो नहीं लेके गए।
وہ بیچاری اس نے اپنے بابا کو بلایا، اپنے ابو کو، تو وہ لوگ رہتے تھے کراچی میں، وہاں سے وہ اس کے پاس آئے اور پھر اب اس کے بیٹے کو لے کے گئے چیک اپ کے لیے۔ تو انہوں نے کہا کہ جو پہلے اس کا مسئلہ بنا تھا نا جگر کا، تو وہ ہضم نہیں کر رہا تھا، تو اس کی وجہ سے وہ بالکل ہی اس کا لیور، اس کا جگر جو ہے نا وہ خراب ہو چکا ہے، ڈیمیج ہو چکا ہے۔ تو ماں یہ سب سن کے پریشان کہ اب میں کیا کروں۔ تو پھر انہوں نے پوچھا اس کا حل کیا ہے، کوئی حل ہے؟ تو انہوں نے کہا کہ اس کا یہی حل ہے کہ جو اس کا لیور ہے نا وہ چینج کرنا پڑے گا، کسی اور کا جو ہے لیور وہ ایکسچینج کرنا پڑے گا اس کے ساتھ نا، تب یہ ٹھیک ہو سکتا ہے۔ لیکن وجہ یہ ہے کہ ہمارے پاکستان میں آج تک جتنے بھی یہ ایکسچینج ہوئے ہیں لیورز، کوئی بھی بچہ نہیں ہے۔ تو جب یہ ڈاکٹر نے بتایا تو اس ماں پہ کیا گزری ہوگی، آپ جو میری بات سن رہے ہیں اس کو تو احساس ہوگا کہ اگر خدا نہ خواستہ ہمارے بچے کے ساتھ ایسا ہوتا تو ہمیں کیا ہوتا۔ تو ڈاکٹر نے پھر بتایا کہ اس کا جو علاج ہے صرف انڈیا میں ہے، اس کے علاوہ انڈیا میں ایک اور مطلب آپ وہاں جائیں، آپ جا سکتی ہو۔ تو ایک ماں نے سوچے بغیر بول دیا ہاں میں جاؤں گی اپنے بچے کے لیے، میں جاؤں گی وہاں پہ اور میں علاج کرواؤں گی۔ تو یہ سب کچھ اس نے اپنے ہسبینڈ کو آ کے بتایا، تو ہسبینڈ نے ساتھ نہیں دیا، اس نے چھوڑ دیا۔ اس نے کہا کہ اگر اس کی زندگی، اس کا لیور خراب ہو چکا ہے، اس کی زندگی تو 2-4 دن کی ہے، تم کیوں اتنی ٹینشن لے رہی ہو، خیر ہے ہمیں اللہ تعالیٰ اور دے دے گا۔ لیکن اس ماں کو تو نہیں تھا نا، اس ماں کے لیے تو وہ ہی سب کچھ تھا۔ تو اس لیے جو ہے وہ اس نے سوچے بغیر کہا اپنے ہسبینڈ کو میں کرواؤں گی اپنے بیٹے کا علاج۔ تو اس نے ہسبینڈ نے بس کہا کہ جاؤ اپنے پیرنٹس کے گھر، میں آپ کو ساتھ نہیں دوں گا۔ تو بس پھر وہ جو ہے اس نے اپنی فرینڈ سے بات کی، ایک فرینڈس ہی ہوتی ہے جو کافی ساتھ دیتے ہیں، اور ایک پیرنٹس۔ تو اس کے فرینڈس نے ایسا کیا، فیس بک پہ لنک بھیجا کہ اس بچے کو علاج کی ضرورت ہے، تو اس طرح جو ہے آپ لوگ کچھ پیسوں کا ارینج کر سکتے ہیں۔ تو اس نے اپنے کچھ فرینڈس نے کی، کچھ لوگوں نے کی اس کی مدد۔ تو اس طرح اور جو ہے نا اس نے پیسے اکٹھے کیے، پھر اس نے محنت کر کے اپنا ویزا اور اپنے بچے کا بنوایا اور وہ انڈیا چلی گئی۔ وہاں بھی وہ پہنچ گئی، اس نے وہ سب کر گئی، اس نے اپنے بچے کے لیے سب کچھ کر دیا، وہ وہاں بھی پہنچ گئی، سب کچھ کر دیا۔ لیکن وہ ہمارا پاکستان تو نہیں تھا نا، وہ انڈیا تھا۔ تو وہ سب کچھ کرنے کے بعد بھی کوئی اور ملک والے کیوں اس کا ساتھ دیں گے؟ تو اس طرح جو ہے نا پھر بھی اس کا جو ہے بیٹا وہ نہیں بچا، اس کی ڈیتھ ہو گئی۔ تو وہاں پہ آپ یہ سوچیں کہ وہ یہ ملک سے پار ہو کے دوسری سرحد گئی، لیکن وہاں پہ بھی سب کچھ نے کیا جو اپنے بچے کے لیے کر سکتی ہے، لیکن پھر بھی وہ وہاں پہ اکیلی پڑ گئی، اس کا بچہ نہیں بچا۔ تو میرے یہ سٹوری سنانے کا یہی مقصد ہے کہ جو ہے اس ماں کی سنو کہ اس بیچاری نے کیا کچھ نہیں کیا، کیا کچھ سہا ہے انڈیا جا کے، وہ سارا کچھ وہ اپنے چینل پہ بتا رہی ہے۔ تو پلیز اس کی ہیلپ کرو، اب وہ اپنی 2 بیٹیوں کے ساتھ پاکستان میں ہے، تو اس کا ساتھ دینے والا کوئی نہیں ہے، تو پلیز اس کا ساتھ دیں، اس کے چینل کو سبسکرائب کر دیں پلیز۔